दोस्तों, हर खुशी के साथ गम है, हर दुख के साथ सुख है, हर रात के बाद उजाला है, हर मिलन के साथ जुदाई है। इसी तरह हर अरूज को एक दिन ज़वाल आना है, क्योंकि हमेशा रहने वाली सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की जात है। जमहूरियत में अवाम ताकत का सरचश्मा होती है, क्योंकि जमहूरियत का मतलब है अवाम की हुकूमत अवाम के लिए। मगर दुनिया में बहुत सारे ऐसे लीडर भी आए हैं जिन्हें सिलेक्ट तो अवाम ने किया, मगर पावर में आ जाने के बाद वो अपनी आजिज़ी को कायम न रख सके और वो ताकत के नशा में डूबकर अपनी ही अवाम पर जुल्म और सितम करने लगे और अपनी राय के आगे किसी दूसरे की राय और मशवरा को मानना हद तक के इज्जत समझते थे। आज हम बात करेंगे उन गलतियों की जिनकी वजह से मियां नवाज शरीफ हुकूमत से भी आउट हुए और उसके बाद अवाम के अंदर भी उनकी वो पॉपुलैरिटी नहीं रही जो कि पहले थी। जैसा कि सबको मालूम है, हमारे मुल्क की जमहूरियत अभी तक पूरी तरह ग्रो नहीं हुई। इसमें अभी तक एस्टेब्लिशमेंट का शदीद असर है और उन्होंने इस हकीकत को यकसर नजरअंदाज करके एस्टेब्लिशमेंट के साथ अपने सींग फंसा लिए और ये अपनी मगरूर तबीयत की वजह से उन्होंने किया। नतीजा ये निकला कि 2 बार उन्हें अपनी हुकूमत से हाथ धोने पड़े और अगर कुछ लो और कुछ दो का असूल पहनाते तो शायद ये ना होता, मगर उनको अपने बारी मैंडेट का गुरूर था जो किसी काम भी ना आ सका जब उन्हें इसकी जरूरत पड़ी। सोचने की बात यह है कि एस्टेब्लिशमेंट से इतना क्यों मियां नवाज शरीफ घबराते हैं। दरअसल मियां मोहम्मद नवाज शरीफ एस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट के बगैर कभी भी हुकूमत में नहीं आ सके और हमेशा से एस्टेब्लिशमेंट ने मियां नवाज शरीफ का और मियां नवाज शरीफ ने एस्टेब्लिशमेंट का साथ दिया, मगर वो अब एक दूसरे से नाराज नजर आते हैं। मियां नवाज शरीफ और एस्टेब्लिशमेंट की दोस्ती को देखकर माजी का एक खूब गाना मुझे याद आ रहा है, जिसके बोल कुछ इस तरह हैं। मेरे दोस्त किस्सा ये क्या हो गया, सुना है कि तू बेवफा हो गया, दुआ बद दुआ दे ये मुमकिन नहीं, मुझे तू दगा दे ये मुमकिन नहीं, खुदा जाने क्या माजरा हो गया, सुना है कि तू बेवफा हो गया। अब हम बात करते हैं नवाज शरीफ की चंद बड़ी गलतियों की। तो पहली गलती उनकी ये थी कि सन था 1992 का, तो उन्होंने कराची में ऑपरेशन क्लीन अप अपनी गवर्नमेंट में शुरू करवाया और इस ऑपरेशन का मकसद था MQM की गैर कानूनी और गैर मुआशरती कार्रवाइयों को रोकना। ये ऑपरेशन 2 साल तक चला, यानी कि 1994 तक ये ऑपरेशन जारी रहा। इस ऑपरेशन में MQM के हजारों कारकुन जाँ बहक हुए। इस मामला को MQM से डायलॉग के जरिए बेहतर तरीके से भी हल किया जा सकता था और सिंध पर तवज्जो देकर वो अपना वोट बैंक बढ़ा सकते थे। MQM जिन महरूमियों की बिना पर बनी थी वो महरूमियां कम करने की कोशिश ना की गई, जिससे मुल्क का इकॉनमी हाउस यानी कि कराची एक अरसा तक अनस्टेबल रहा, जिससे पूरे मुल्क को नुकसान हुआ। अभी हम बात करते हैं नवाज शरीफ की दूसरी बड़ी गलती की। तो दूसरी बड़ी गलती उनकी कारगिल की जंग का वाकया है, जिसमें हजारों फौजी नौजवान शहीद हुए। कारगिल का वाकया चाहे अच्छा इकदाम था या फिर गलत इकदाम, दोनों सूरतों में मियां नवाज शरीफ को इंटरनेशनल सतह पर सपोर्ट करना चाहिए था, क्योंकि ये उनके मुल्क पाकिस्तान का मामला था, ना कि मीडिया पर आकर खुलेआम तकरीर करना और कहना कि हमने उनकी पीठ में यानी इंडिया की पीठ में छुरा गोंपा है। मुल्क अपनी आजादी को कायम रखने के लिए जंगें करते हैं और जंगों के अच्छे बुरे रिजल्ट को एक्सेप्ट करना होता है ताकि अवाम का मोराल हमेशा ऊंचा रहे। लेकिन मियां नवाज शरीफ बुनियादी तौर पर एक मामूली काबिलियत के आदमी हैं और वो इस काबिल नहीं है कि इंटरनेशनल लेवल की मीटिंग में बैठकर कोई बात कर सकें। 30 साल सियासत में रहने के बावजूद वो अभी तक दूसरे मुल्कों में पर्ची से देखकर पढ़ते हैं। मुल्क के सरबराह को एक अच्छा स्पीकर भी होना लाजमी है ताकि इंटरनेशनल इशू पर वो बात कर सके और बात करना जानता हो। अभी हम बात करते हैं नवाज शरीफ की तीसरी बड़ी गलती की। ये तीसरी बड़ी गलती उन्होंने 12 अक्टूबर 1999 को जनरल मुशर्रफ को उसके ओहदा से उस वक्त हटाया जब वो मुल्क से बाहर श्रीलंका में मौजूद थे। जैसा कि सबको मालूम है, तमाम अफवाज के अपने कानून कायदे हैं और किसी भी अफवाज का सरबराह इंजीनियरिंग कोर्स से नहीं हो सकता, बल्कि वो एग्जेक्टिव कोर्स से ही होता है, यानी फौज का सरबराह हमेशा एग्जेक्टिव ब्रांच से ही चुना जाता है। जबकि मियां नवाज शरीफ जनरल मुशर्रफ को हटाकर उस वक्त ISI के सरबराह जनरल ख्वाजा जियाउद्दीन को नया आर्मी चीफ मुकर्रर करना चाहते थे और ख्वाजा जियाउद्दीन जो थे वो इंजीनियरिंग कोर्स से ताल्लुक रखते थे और इसी वजह से तमाम उस वक्त के एग्जीक्यूटिव कमांड के जर्नैल ने मुशर्रफ का साथ दिया और मियां साहब अपनी ख्वाहिश को पूरी करने में फेल हो गए। अगर मियां नवाज शरीफ इंजीनियरिंग कोर के जनरल ख्वाजा जियाउद्दीन की जगह किसी एग्जीक्यूटिव ब्रांच के जनरल को मुंतखब करते
تو وہ اپنی خواہش پوری کرنے میں کامیاب ہو سکتے تھے۔ اس سے یہ بھی بات ثابت ہوتی ہے کہ میاں صاحب جو ہیں وہ جو ان کے مائنڈ میں آتا ہے اسی کو ہی کرنا چاہتے ہیں اور اس پر ہوم ورک نہیں کرتے۔ اب ہم بات کرتے ہیں میاں صاحب کی چوتھی بڑی غلطی کی۔ تو نون لیگ کبھی بھی ملکی پارٹی بن نہیں سکی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ نواز شریف ہمیشہ شارٹ کٹ مار کر اقتدار میں آئے ہیں۔ وہ شارٹ کٹ یہ تھا کہ پنجاب کو اکثریت سے جیتو اور حکومت بناؤ، اور میاں نواز شریف نے دوسرے صوبوں پر خاطر خواہ کبھی توجہ نہیں دی، اور میاں صاحب خود کو نیشنل لیڈر بھی ثابت کرنے میں ناکام رہے۔ اس کے برعکس میاں صاحب کو چاہیے تھا کہ وہ تمام صوبوں پر کام کرتے اور تمام صوبوں میں باقاعدہ بجٹ کو صحیح طریقے سے خرچ کرتے تو خاطر خواہ وہ رزلٹ حاصل کر سکتے تھے اور دوسرے صوبوں میں بھی نون لیگ کا ووٹ بینک بڑھا سکتے تھے۔ اب ہم بات کرتے ہیں میاں صاحب کی پانچویں بڑی غلطی کی۔ تو میاں نواز شریف اور بے نظیر کے درمیان مورخہ 14 مئی 2006 کو ایک معاہدہ طے پایا جس کو میثاق جمہوریت کہا جاتا ہے۔ اس معاہدہ کو چارٹر آف ڈیموکریسی بھی کہا جاتا ہے۔ یاد رہے کہ یہ معاہدہ میاں نواز شریف اور بے نظیر کے درمیان ہوا تھا اور نہ کہ میاں نواز شریف اور زرداری کے درمیان ہوا تھا۔ جب بے نظیر کی شہادت ہو گئی تو اس کے بعد میاں صاحب نے کچھ بھی نہ سوچا اور زرداری کی حکومت کو آنکھیں بند کر کے سپورٹ کیا، اور اس کی وجہ شاید یہ تھی کہ وہ اگلی دفعہ اپنی باری دیکھ رہے تھے، اور میاں صاحب کی فیور دینے کی وجہ سے زرداری صاحب کا مرال اور بلند ہوا اور اس طرح وہ صدر بن گئے۔ اور سوچنے کی بات یہ ہے جس کو میاں صاحب خود اور ان کے بھائی شہباز شریف سڑکوں پر گھسیٹنا چاہتے تھے، اسی شخص کو انہوں نے چپ چاپ صدر بنا دیا۔ شاید میاں صاحب کو معلوم نہیں تھا کہ جب ان کی باری آئے گی تو عمران خان ایز اے اپوزیشن لیڈر کے طور پر سامنے آ جائے گا۔ آصف علی زرداری نے اربوں روپے ملک سے بغیر کسی ثبوت کو چھوڑے ہوئے باہر کے ملکوں میں اپنے اکاؤنٹس میں ٹرانسفر کرا دیے۔ آصف علی زرداری کے صدر بننے سے ملک کو بہت نقصان ہوا اور پاکستان کو کئی سال انہوں نے پیچھے دھکیل دیا، کیونکہ پیپل پارٹی کی سابقہ حکومت میں کوئی بھی قابل ذکر کام نہیں ہوا۔ اب ہم بات کرتے ہیں میاں نواز شریف کی چھٹی بڑی غلطی کی۔ میاں محمد نواز شریف ہمیشہ ڈیسیجن کرنے میں دیر کر دیتے ہیں۔ ان کی شخصیت میں ڈیسیجن میکنگ کی کمی ہے۔ وہ ملک کو درپیش بڑی سچویشن میں معاملات حل کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتے۔ وہ اپنی سخت طبیعت اور اپنی ہٹ درمی کی وجہ سے عمران خان کے مطالبات کو ماننے سے انکار کرتے رہے، اور پھر درنا سیاست سے عمران خان کی پارٹی کو تقویت ملی۔ اسی طرح بات کو آگے بڑھاتے ہیں تو میاں نواز شریف نے ماڈل ٹاؤن کے واقعہ کی FIR درج نہ ہونے دی، پھر اپنے کچھ ساتھیوں کے کہنے پر ڈان لیگز پلان کو اسٹیبلشمنٹ کے خلاف لانچ کر دیا۔ اسی طرح ممبئی کے واقعہ پر پاکستان کے موقف کے برخلاف بیان دینا شروع کر دیے۔ ان کے بیانات سے یہ لگتا تھا کہ پاکستان اس معاملے میں شامل ہے اور گلٹی ہے۔ ساتویں بڑی غلطی، جی ہاں، میاں صاحب کی ساتویں بڑی غلطی یہ ہے کہ انڈیا کے وزیر اعظم نریندر مودی، جو کہ گجرات کے اندر ہزاروں مسلمانوں کو زندہ جلا چکے تھے، اور امریکہ نے مودی پر امریکہ کے اندر داخل ہونے پر پابندی عائد کر رکھی تھی، لیکن میاں نواز شریف جب انڈیا میں گئے، نریندر مودی کی تقریب حلف برداری میں شامل ہو گئے تو انہوں نے ہزاروں مسلمانوں کے قتل سے نریندر مودی کو بری کر دیا، نریندر مودی کو سافٹ کارنر دے دیا۔ اس کے نتیجہ میں امریکہ کو بھی آسانی ہوئی اور انہوں نے بھی نریندر مودی کا نام بینڈ لسٹ سے نکال دیا۔ نریندر مودی کو بغیر کسی ایجنڈے اور باہمی معاہدے سے خاندانی شادی پر شرکت کے لیے اچانک بلا لیا۔ اس سے بھی عوام ناخوش تھی۔ پورے پنجاب کی بجائے انہوں نے لاہور پر ہی توجہ دی، پورے پنجاب کا بجٹ انہوں نے لاہور پر خرچ کر دیا۔ یہ سب غلطیاں انہیں لے ڈوبی اور اپنے اقتدار کے تیسرے دور حکومت میں پہلے کی نسبت بہت زیادہ ذلیل ہو کر نکلے۔ آخر پر میری دعا ہے کہ آئندہ آنے والے الیکشن میں تمام پاکستانی ایسے شخص کو چنے جو پاکستان کی خدمت کر سکے اور پاکستان کا پیسہ باہر کے ملکوں میں نہ لے جا سکے۔ آخر پر میں یہ کہنا چاہتا ہوں، اللہ تعالیٰ پاکستان کو طیب اردگان جیسا لیڈر دے، اللہ تعالیٰ پاکستان کو مہاتیر محمد جیسا لیڈر دے، جو پاکستان کو IMF کے قرضوں سے نجات دلا سکے، جو پاکستان کے ہر بچے کو 1,40,000 کے قرضے سے نجات دلا سکے، اور اللہ تعالیٰ پاکستان کو
इस आने वाले इलेक्शन के बाद ऐसा लीडर दे जो पाकिस्तान को तरक्की की राह पर गामजन कर सके और पाकिस्तान का नाम पूरी दुनिया में रोशन कर सके और पाकिस्तान के नाम को पूरी दुनिया में इज्जत दे सके और पाकिस्तान के पासपोर्ट को पूरी दुनिया में इज्जत दे सके। मैं अपने पीके मेगा वीडियोस के तमाम सब्सक्राइबर और नए सब्सक्राइबर से ये दरख्वास्त करूंगा, अगर वो किसी के बारे में कोई गलत राय रखते हैं तो एक अच्छे अल्फाज के जरिए उसको बयान करें, किसी को गाली वगैरह मत दें कमेंट्स में, और अपने ख्यालात का इज़हार करते हुए ऐसे अल्फाज को चुनें जिससे किसी की इस्लाह हो सके। अगर आप तमाम दोस्तों को ये वीडियो पसंद आई हो, प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आप तमाम दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच।